یسوع مسیح کے زندہ بابرکت اور قدوس نام میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ ہم اپنے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں جس نے ہمیں زندوں میں زندہ رکھا اور یہ روزوں کے ایام ہمارے لیے برکت کا باعث بنے، کیونکہ ہم خداوند کے گھر میں آتے ہیں اور خداوند کے ان دکھوں کو یاد کرتے ہیں اور اپنے آپ کو اس میں شامل کرتے ہیں تاکہ ہم مسیح ہونے کا ثبوت دیں۔ پچھلے جو ہمارا ٹاپک تھا، جو مضمون تھا، وہ کیا تھا جی؟ صلیب کا خصوصی پیغام۔ صلیب کا خصوصی پیغام آپ سب لوگوں کے نام۔ اس کی جو مرکزی آیت وہی ہے پالوس رسول کا پہلا کرنتھیوں کے نام خط، اس کا پہلا باب اور اس کی 18 آیت کا آج پھر ہم مطالعہ کریں گے، پڑھیں گے اور غور و خوض کریں گے، اور اس میں سے آج جو ہمارا ٹاپک ہوگا، جو مضمون ہوگا، وہ ہوگا کہ یہودا اسکریوتی جو ہے وہ کون ہے، اس پر بھی بیان کریں گے۔ خدا کے زندہ کلام میں سے ہم دیکھتے ہیں پہلا کرنتھیوں اور اس کا پہلا باب کی 18 آیات میں خدا کا زندہ کلام یوں مرقوم ہے، کیونکہ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بے وقوفی ہے، مگر ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے۔ پاک کلام کے پڑھے، سنے اور قبول کیے جانے پر خدا ہم سب کو بڑی برکت عطا۔ تشریف رکھیے گا جی۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کے زندہ کلام میں سے کہ جو خداوند یسوع مسیح کا بائبل مقدس کے مطابق رسول مقرر کیا ہوا، چنا ہوا یہودا اسکر یہودی جو ہے وہ کون ہے؟ خدا کے کلام سے ہم سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے خود ان کو چنا اور کس طرح سے چنا۔ لوکا کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس اور اس کا 6 باب اور اس کی 12 آیات سے 16 آیات میں خدا کا زندہ کلام ہمیں بڑی وضاحت سے اور سچائی سے یہ بیان کرتا ہے۔ یوں مرقوم ہے کہ ان دنوں میں ایسا ہوا کہ وہ پہاڑ پر دعا کرنے کو نکلا اور خدا سے دعا کرنے میں ساری رات گزاری۔ جب دن ہوا تو اس نے اپنے شاگردوں کو پاس بلا کر ان میں سے 12 چن لیے اور ان کو رسول کا لقب دیا، یعنی شمعون، جس کا نام اس نے پترس بھی رکھا، اور اس کا بھائی اندریاس، اور یعقوب اور یوحنا اور فلپس
اور बर्तनमाई और बत्ती और तूमा और हल्फी का बेटा याकूब और शमौन जो ज़्यादती कहलाता है और याकूब का बेटा यहूदा और याकूब का बेटा यहूदा और यहूदा अस्करियोती जो उसका पकड़वाने वाला हुआ। ये 12 रसूल खुदावंद यीशु मसीह ने सारी रात दुआ में गुजारी बाप के साथ, और फिर सुबह आकर ये नहीं कि वहां सिर्फ 12 ही थे, तो 12 को ही बहुत ज्यादा थे। यीशु मसीह के लिए सुबह सुबह लोग, और ये तो साथ रहते थे, और बहुत सारे, जब खुदा यीशु मसीह पहाड़ से नीचे दुआ करके आए तो बहुत सारे आए, लेकिन उनमें से सिर्फ कितनों को चुना जी? 12 को चुना, और उनको बकायदा नाम लेकर पुकारा। उनके नाम जो है वो बताए जाते हैं कि वो नाम लेकर उनको पुकारा। इसलिए आज हम देखते हैं कि खुदा ने, ये खुदा बाप का एक बहुत बड़ा मंसूबा है, बहुत बड़ा प्लान है कि जिसके तहत दुनिया बनाई गई, और दुनिया में गुनाह या गुनाह के खत्म करने के लिए, गुनाह को खत्म करने के लिए खुदा उसने अपना इकलौता बेटा हमारा खुदावंद यीशु मसीह भेज दिया, और उसने बर्रा बनकर सलीब पर अपनी जान दे दी और कहा जो कोई ईमान लाएगा वो हलाक नहीं होगा बल्कि हमेशा की जिंदगी पाएगा। तो मेरे अजीजों, हम देखते हैं कि यहाँ पर हमें मुख्तलिफ जो बाइबल के हवाला जात हैं उसमें से भी हम गौर करेंगे, क्योंकि आज का जो सरमन है, जो आज का अनवान या मजमून जो चुना गया है वो है यहूदा अस्कर यहूदी के को जो खुदावंद यीशु मसीह ने जिसको रसूल चुना। उसके मुतालिक सीखते हैं कि इन अयाम में जो दुखों के अयाम हैं, यहूदा अस्कर यहूदी जो है एक मकार, बदज़बान और लालची किस्म का शख्स था। यीशु मसीह ने उसको खजानची बनाया था। उसके पास खजाने की थैली रहती थी। यहूदा अस्कर यहूदी अक्सर यीशु मसीह के साथ धोखा करता था, और फिर यीशु मसीह को साथ लेकर वहां उस प्रोग्राम में चला जाता था। पहले उनसे पैसा लेता था, फिर उस प्रोग्राम में खुदा यीशु मसीह को साथ लेकर चला जाता। कई बाइबल में इसके बहुत दफा जिक्र भी है। उस वक्त की कलीसिया जो है यहूदा अस्करियोती से बड़ी नफरत करती थी, और यहूदा अस्करियोती के मुतालिक बहुत सारी किताबें भी लिखी गई हैं, लेकिन वो अलहामी किताबें नहीं हैं। ये ध्यान में रखिएगा कि वो अलहामी किताबें नहीं है। वो लोगों ने जैसे सुना, जैसे बताया गया, और जो उनको पता चला उसके मुताबिक उन्होंने उसको तहरीर कर दिया। इसलिए हम देखते हैं, अगर हम देखें यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजीर मुकद्दस उसका 13 बाब
اور اس کی 21 آیت سے ہی پڑھنا شروع کریں تو ہمیں پتہ چلتا ہے اس میں لکھا ہے کہ یہ باتیں کہہ کر یسوع اپنے دل میں گھبرایا اور یہ گواہی دی کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ تم میں سے ایک شخص مجھے پکڑوائے گا۔ شاگرد شبہ کر کے کہ وہ کس کی نسبت کہتا ہے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ اس کے شاگردوں میں سے ایک شخص جس سے یسوع محبت رکھتا تھا یسوع کے سینے کی طرف جھکا ہوا کھانا کھانے بیٹھا تھا۔ پس شمعون پطرس نے اس سے اشارہ کر کے کہا کہ بتا تو وہ کس کی نسبت کہتا ہے۔ اس نے اسی طرح یسوع کی چھاتی کا سہارا لے کر کہا کہ اے خداوند وہ کون ہے؟ یسوع نے جواب دیا کہ جسے میں نوالا ڈبو کر، اب سنیے گا کتنا صاف واضح ہے۔ یسوع نے جواب دیا کہ جسے میں نوالا ڈبو کر دے دوں گا وہی ہے۔ پھر اس نے نوالا ڈبویا اور لے کر شمعون اسکریوتی کے بیٹے یہودا کو دے دیا۔ اب اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس کے والد کا نام کیا ہے؟ شمعون اسکریوتی کے بیٹے یہودا کو دے دیا، اور اس نوالے کے بعد شیطان اس میں سما گیا۔ جب نوالا دیا گیا تو کلام خدا فرماتا ہے کہ شیطان کیا ہو گیا؟ اس میں سما گیا، اس میں آ گیا۔ بس یسوع نے اس سے کہا کہ جو کچھ تو کرتا ہے جلدی کر لے۔ مگر جو کھانا کھانے بیٹھے تھے ان میں سے کسی کو معلوم نہ ہوا کہ اس نے یہ اس سے کس لیے کہا، چونکہ یہودا کے پاس تھیلی رہتی تھی۔ اب دیکھیے گا بڑی غور سے اس پر دھیان کرنے کی بات ہے کہ یہودا کے پاس تھیلی رہتی تھی، اس لیے وہ سب سے آگے اور ہر ایک چیز پر وہ اپنا نفع ڈھونڈتا تھا، کیونکہ اس کے پاس تھیلی رہتی تھی۔ اس لیے بعد نے سمجھا کہ یسوع سے یہ کہتا ہے کہ جو کچھ ہمیں عید کے لیے درکار ہے خرید لے، یا یہ کہ محتاجوں کو دے دے۔ پس وہ نوالا لے کر، 30ویں آیت میں ہے کہ پس وہ نوالا لے کر فی الفور باہر چلا گیا اور رات کا وقت۔ اب دیکھیے گا کہ یہ کس طرح سے خداوند یسوع مسیح نے بیفور پہلے ہی بتا دیا، لیکن شاگرد جو ہے، رسول جو ہے، وہ اس بات کو نہیں سمجھے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ خزانچی ہے، اور اس کو کہا ہوگا کہ جو کچھ تو کرنا چاہتا ہے، لانا چاہتا ہے، عید فصح کے موقع پر وہ لے آ، کیونکہ اس وقت عید فصح کا جو ہے وہ بالکل قریب تھا، اور انہوں نے خداوند یسوع مسیح نے عید فصح جو ہے وہ بھی ان اپنے شاگردوں کے ساتھ بالا خانے میں منا رہے۔ کاموسم کتاب فرماتی ہے کہ شمعون جو ہے اسکریوتی کا بیٹا یہودا اسکریوتی، جیسے ابھی آپ نے پڑھا یوحنا 16:71 میں بھی اس کا 16:71 آیت میں بھی اس کا ذکر ہے۔ یہودا اسکریوتی کہتے ہیں کہ کافہ جو کافہ سردار ہے، کافہ سردار کا وہ بھتیجا بھی لگتا ہے رشتے میں۔ یہودا اسکریوتی غالباً عبرانی ایش کریتی یعنی کریت کا بگڑا ہوا شخص تھا، اور کریت جو جنوبی یہودا میں ایک جگہ کا نام ہے، یشوع 15:25 میں اس کا ذکر ملتا ہے۔ 12 شاگردوں میں سے یہ واحد شخص تھا جو
गलीली नहीं था, गलील का नहीं था, बाकी सारे गलील के थे, और यीशु मसीह भी गलील का था। और ये किस तरह से मसीह यीशु का शागिर्द बना, ये कहना बड़ा मुश्किल है। लेकिन इसने यीशु मसीह के साथ बड़ी खलूस दिली से काम शुरू किया। इसमें हिसाब किताब रखने की बड़ी सलाहियत पाई जाती थी। इसी वजह से यीशु ने इसे रसूलों का खजानची मुकर्रर किया। और वो 12 बाब में भी हम यूहन्ना की अंजील और उसके 12 बाब की 4 और 6 आयत से भी देख सकते हैं, उसमें भी हमें ये मिलता है। लिखा है कि 12 बाब यूहन्ना की अंजील उसके 12 बाब की 4 आयत में, क्योंकि ये लालची था तो लिखा, दूसरी आयत से पढ़ लेते हैं कि जब यीशु फसह से 6 रोज पहले बैतनिय्याह में आया, जहां लाजर था जिसे यीशु ने मुर्दों में से जलाया, वहां उन्होंने उसके वास्ते शाम का खाना तैयार किया। और मार्था खिदमत करती थी, मगर लाजर उनमें से था जो उसके साथ खाना खाने बैठे। फिर मरियम ने जटामासी का आधा सेर खालिस और पेश कीमत अतर लेकर यीशु के पांव पर डाला और अपने बालों से उसके पांव पूंछे, और घर अतर की खुशबू से महक गया। चौथी आयत से जैसे मैंने कहा, लिखा है कि मगर उसके शागिर्दों में से एक शख्स, और वो कौन है? मगर उसके शागिर्दों में से एक शख्स यहूदा अस्करियोती, जो उसे पकड़वाने को था, कहने लगा, ये अतर 300 दिनार में बेचकर गरीबों को क्यों ना दिया गया? उसने ये इसलिए ना कहा कि उसको गरीबों की फिक्र थी, बल्कि इसलिए कि चोर था। क्या था? बल्कि इसलिए कि चोर था, और चूंकि उसके पास उनकी थैली रहती थी, उसमें जो कुछ पड़ता वो निकाल लेगा। इसलिए अब आप इस बात को बड़ी वजाहत से समझ सकते हैं कि यहूदा अस्करियोती जो है वो किस, और इसी तरह 13 बाब की 29 आयत में भी इसका जिक्र हमें मिल जाता है। उसमें भी हमें इसका बड़ी वजाहत से जिक्र मिलता है। क्योंकि यहूदा के पास थैली रहती थी, इसलिए बाद ने समझा कि यीशु उससे ये कहता है कि जो कुछ हमें ईद के लिए दरकार है वो खरीद ले। और मेरे अजीजों, ये एक बहुत बड़ा खुदा का मंसूबा है कि यीशु मसीह को पकड़वाए। यहूदा अस्करियोती को ये उम्मीद थी, वो उसने पहले ही ये इरादा किया हुआ था। क्या इरादा किया था? कि यीशु मसीह इस दुनिया का बादशाही कायम करेगा और वो बादशाह होगा, और यहूदा अस्करियोती को इसमें एक अहम ओहदा मिलेगा। यहूदा अस्करियोती ने यीशु मसीह को 30 रुपए तोलकर काहिनों से लिए और उनके हवाले करने का वादा किया। और जैसे ही हम देखते हैं कि मत्ती की अंजील उसका 26 बाब, और उसमें ये हमें बड़ी वजाहत से मिलता है कि चलो इसको भी देखते हैं कि खुदा का जिंदा कलाम जो आज यहूदा अस्करियोती के मुतल्लिक है, वो क्या इसमें कलाम मुकद्दस जो कि हमारी जिंदगी है, इसमें उसके मुतल्लिक क्या फरमाया गया है। लिखा है 14 आयत में, 26 बाब के 14 आयत में, उस वक्त उन 12 में से एक ने, जिसका नाम यहूदा अस्करियोती था, सरदार काहिनों के पास जाकर कहा, अगर मैं उसे तुम्हारे हवाले कर दूं तो मुझे क्या दोगे? लालची था, चोर था, धोखेबाज था, ज़बान दराज था, कोई उसके सामने बोलता नहीं था। इसलिए अगर
मुझे क्या दोगे? उन्होंने उसे 30 रुपए तोल कर दे दिए और वो उस वक्त से उसके पकड़वाने का मौका ढूंढने लगा। यहूदा इस्करियोती उस वक्त से है, क्योंकि उसको 30 रुपए जो है वो तोल कर दिए गए। तो इसलिए अगर हम 27 बात को भी देखें मत्ती की इंजील उसके 3 और 4 में, तो हमें इसका भी बड़ी वजाहत से जिक्र मिलता है। जब उसके पकड़वाने वाले यहूदा ने ये देखा कि वो मुजरम ठहराया गया तो पछताया कि मेरा तो काम जो है, जो मेरा सिलसिला चलता था, जिससे मेरी आमदनी बहुत ज्यादा होती थी, मुझे पैसे मिलते थे, वो तो बंद हो रहे हैं। लिखा यहूदा ने ये देखा कि वो मुजरम ठहराया गया तो पछताया और वो 30 रुपए सरदार कहनों और बुजुर्गों के पास वापस लाकर कहा, मैंने एक गुनाह किया कि बेकसूर को कत्ल के लिए पकड़वाया। उन्होंने कहा, हमें क्या, तू जान। और वो रुपयों को मुकद्दस में फेंक कर चला गया और जाकर अपने आप को फांसी दे दी। ये कलाम मुकद्दस में जो हमारी राह के लिए रोशनी और कदमों के लिए चिराग है, ये बड़ी वजाहत से हमें ये फरमाता है कि उसने पैसे जो है सरदार कहनों के और बुजुर्गों के उस मुकद्दस, जहां पर मुकद्दस कहा गया है वहां पर थे, तो वहां पर फेंक दिए कि मैं नहीं लेता, मुझे यीशु चाहिए, छोड़ दिया जाए। पछताया, लेकिन उन्होंने क्या कहा कि तू जान और तेरे रुपए जाने, हमें सिर्फ यीशु चाहिए, हमें उसको पकड़ना है। मैंने पहले बताया कि बहुत सारी किताबें यहूदा इस्करियोती के मुतालिक लिखी गई हैं जो अलहामी नहीं है। तो एक यूसुफ अरमतिया की किताब की कहानी में यहूदा इस्करियोती के बारे में बहुत सी बातें लिखी गई, लेकिन ये किताबें जो हैं वो आम तौर पर लिखी गई हैं और हो सकता है कि ये सच भी ना हो, लेकिन आपके इल्म में होना चाहिए। इसलिए मैं आपसे ये जो है वो शेयर कर रहा हूं ताकि कोई आपको किसी किस्म की जो है वो बात छुपी ना रहे। यहूदा इस्करियोती काफा सरदार कहन का भतीजा था और बहुत कुछ भी यहूदा इस्करियोती के मुतालिक लिखा हुआ है। एक और किताब है एमतूस के अमाल, उसमें यहूदा इस्करियोती के तौर से वो लिखता है कि यहूदा इस्करियोती ने जब यीशु मसीह को पकड़वाया तो वो बहुत डर गया, क्योंकि वो साथ रहता था, बहुत सारे मौजे देखता था, जानता था, तो वो बहुत ज्यादा डर गया। और फिर यहूदा इस्करियोती ने 30 रुपए वापस सरदार कहनों और बुजुर्गों के मुकद्दस में फेंक कर वापस घर आ गया, जो पैंतुस पिलातुस के अमाल की करा। तो उसकी बीवी जब घर आया तो उसकी बीवी मुर्गी तैयार कर रही है। यहूदा इस्करियोती को बहुत डर लगा कि कहीं यीशु मसीह मुर्दों में से जिंदा होकर मुझे मार ना दे, और उसने कहा, मेरा दिल बड़ा घबरा रहा है, मैं खुदकशी कर लूं। और उसकी बीवी कहती है कि अगर ये मुर्गी आग में से निकलकर बोलना शुरू कर दे, क्योंकि उसकी बीवी भी बड़ी लालची थी, आगे आपको बताएंगे। उसकी बीवी कहती है कि अगर ये मुर्गी आग में से निकलकर बोलना शुरू कर दे तो फिर जो तू कहता वो सच होगा। तो यहूदा इस्करियोती ने देखा कि मुर्गी आग में से बाहर निकलकर बोलना शुरू कर दिया। जब उसने देखा कि बोलने लगी तो यहूदा इस्करियोती बहुत ज्यादा डर गया और जाकर दरख्त के साथ रस्सी बांधकर गले में डालकर लटक गया और खुदकुशी कर।
ایک اور کتاب ہے جو اس میں یہ لکھا ہے، میں نے 3-4 کتابوں کا نام لکھا، باقی تو کتابیں تو بہت زیادہ لکھی ہیں۔ ایک کتاب ہے جس کا نام بھی کوٹکس منسٹری آف پینش ہے۔ یہودا اسکریوتی کی بیوی بہت لالچی تھی، اس لیے یہودا اسکریوتی اپنی بیوی کا مہرہ بنا ہوا تھا، جو وہ کہتی تھی کرتا تھا، اور وہ اپنی بیوی کے ہاتھوں میں استعمال ہو رہا تھا۔ اور ایک اور کتاب لکھتی ہے کہ ڈر اور خوف کی وجہ سے یہودا اسکریوتی جو ہے وہ بہت زیادہ بیمار ہو گیا، بہت زیادہ بیمار ہو گیا، اور اس کا چہرہ جو ہے وہ سوج گیا۔ ڈاکٹروں کو اس کی آنکھیں نظر نہیں آتی تھی، اس کو کوئی ہاتھ نہیں لگاتا تھا، اس کے جسم میں کیڑے پڑ گئے، اسی وجہ سے وہ مر گیا۔ وہاں بدبو کی وجہ سے کوئی اس کے قریب نہیں جاتا۔ یہ باتیں کرنے کا مطلب ہے کہ یہودی لوگ اس سے بڑی نفرت کرتے تھے، اس کو اچھا نہیں سمجھتے تھے، کیونکہ وہ ایک لالچی شخص۔ یہودا اسکریوتی کی موت اگر ہم بائبل مقدس میں دیکھیں، کیونکہ یہ کتابوں میں لکھا ہے، عام جرنل کتابوں میں، لیکن جو ہمارے حقیقی ایمان کی کتاب ہے اس میں جو لکھا ہے، تو وہ ہم 27 باب کو دیکھتے ہیں۔ وہ میں نے ابھی بھی آپ کے سامنے چیک پڑھا تھا، اس کی 3 آیت میں 3 سے لے کر 8 آیت یہ جو پڑھی گئی کہ پاس 7ویں آیت میں لکھا کہ پاس انہوں نے مشورہ کر کے ان روپاؤں سے 27 باب کی 3 سے پڑھتے، جب اس کے پکڑوانے والے یہودا نے یہ دیکھا کہ وہ مجرم ٹھہرایا گیا تو پچھتایا، اور وہ 30 روپے سردار کاہنوں اور بزرگوں کے پاس واپس لا کر کہا کہ میں نے گناہ کیا کہ بے قصور کو قتل کے لیے پکڑوایا۔ انہوں نے کہا ہمیں کیا، تو جا، اور روپوں کو مقدس میں پھینک کر چلا گیا۔ اور پھر سردار کاہنوں نے روپے لے کر کہا کہ ان کو ہیکل کے خزانے میں ڈالنا روا نہیں، کیونکہ یہ خون کی قیمت ہے۔ بس انہوں نے مشورہ کر کے ان روپوں سے کمہار کا کھیت پردیسیوں کے دفن کرنے کے لیے خریدا۔ اسی سبب سے وہ کھیت آج تک خون کا کھیت کہلاتا۔ اس وقت وہ پورا ہوا جو یرمیا نبی کی معرفت کہا گیا تھا کہ جس کی قیمت ٹھہرائی گئی تھی، انہوں نے اس کی قیمت کے وہ 30 روپے لے لیے۔ اس کی قیمت باز بنی اسرائیل نے ٹھہرائی تھی، اور اس کو کمہار کے کھیت کے لیے دیا جیسا خداوند نے مجھے حکم دیا۔ تو یہ وہاں پر خون کا کھیت ان 30 روپوں سے جو خداوند یسوع مسیح کی قیمت تھی خریدا گیا۔ میرے عزیزو، اگر ہم دیکھیں اعمال کی کتاب میں، اعمال پہلا باب کی 18 آیت ہی میں 18 اور 19 2 آیتیں ہیں، اس میں بڑی وضاحت سے یہودا اسکریوتی کے متعلق لکھا ہے۔ اس نے بدکاری کی کمائی سے ایک کھیت حاصل کیا اور سر کے بل گرا۔ یہودا اسکریوتی سر کے بل گرا اور اس کا پیٹ پھٹ گیا۔ جو بائبل نے کہا کہ کیا ہوا کہ وہ سر کے بل گرا اور اس کا پیٹ پھٹ گیا اور اس کی سب انتڑیاں نکل پڑی، اور یہ یروشلم کے سب رہنے والوں کو معلوم ہوا، یہاں تک کہ اس کھیت کا نام ان کی زبان میں ہیکل دما پڑ گیا، یعنی خون کا کھیت۔ یہ اعمال کی کتاب ہمیں بیان کرتی ہے۔ تو اس لیے وہ رسول ہے، وہ رسول تھا، بنایا گیا تھا، چنا گیا تھا، لیکن اس میں خدا کا ایک بہت بڑا پلان تھا۔ تو پھر اس کی جگہ پر رسولوں نے بھی ایک نیا جو ہے رسول اس کی جگہ پر چنا۔ اعمال کی ہی کتاب اس کا پہلا باب 23 سے 26 آیت دیکھیے، لکھا ہے کہ پھر انہوں نے 2 کو پیش کیا، ایک یوسف کو جو برسبا کہلاتا ہے اور جس کا لقب یوسف ہے، دوسرا
की कि ऐ खुदावंद, तू जो सबके दिलों की जानता है, ये जाहिर कर कि इन दोनों में से तूने किसको चुना है कि वो इस खिदमत और रसालत की जगह ले जिसे यहूदा अस्करियोती छोड़कर अपनी जगह गया। फिर उन्होंने उनके बारे में कुरा डाला और कुरा मतिया के नाम का निकला। बस वो उन 11 रसूलों के साथ शुमार हुआ। तो इसलिए वो भी रसूल है, नया मतिया रसूल भी जो बनाया गया उनके साथ शुमार हुआ। और उसके बाद मैंने अपनी बुक्स में लिखा हुआ है कि पलूस रसूल, जिसे पलूस आजम कहते हैं, वो 14वां रसूल, उसने हर खत में अपने आप को ये जाहिर किया कि बेशक मैं अधूरे दिनों का हूं, लेकिन मैं भी रसूल हूं। तो मेरे अजीजों, ये रसूल, अब कहा जाता है कि 5 उंगलियां एक जैसी नहीं होती, लेकिन यहाँ पर हमें आज जो कहानी आपके सामने सीखने और सिखाने का मौका मिला, इसमें यहूदा अस्करियोती जो है वो किस तरह से उसने खुदावंद यीशु मसीह को 30 रुपए तोल कर बेचा और किस तरह से उसने अपने आप को फांसी ले ली। किसी जगह पर लिखा है कि उसने फांसी ले ली, खुदकशी कर ली। किसी जगह पर लिखा है कि वो ऊपर से नीचे पेट के बल गिरा और उसका पेट फट गया और अंतड़ियां बाहर निकली। और किसी जो किताबें लिखने वाले हैं, उन्होंने कुछ अपने इल्म के मुताबिक इसका भी जिक्र किया। तो हमें चाहिए कि अपने आप को, अगर हम मसीह हैं, हमारा ईमान मसीह पर है और ये रोजों के अयाम हैं, तो अपने आप को हाँ की जगह हाँ और ना की जगह पर ना कहें, ना कसमें खाएं, बल्कि इन रोजों के अयाम में एक दूसरे को माफ करें, अपने से दूसरे को बेहतर जानें, ताकि हम इस रोजों के अयाम में खुदावंद यीशु मसीह के दुखों में शामिल होकर उसको जो है, जैसे फरिश्ते आकर यीशु मसीह को गतसमनी बाग में तकवीत देते थे, जब हम उसके साथ शामिल होंगे, हम भी उसको जो उसके मसीह बेटे और बेटे होने के नाते से उसके इन जख्मों को लिए फिरते हैं। इसलिए बाइबल में भी इसका जिक्र है और लिखा है कि खुशी वाले घर में जाने से बेहतर है कि गमी और दुख वाले घर में। तो क्योंकि आज ये रोजों का जो जुमा है वो हम सब के लिए बड़ा उत्तम और बड़ा मोतबर और बड़ा ही पाक जुमा है, इसलिए हमें चाहिए कि इस जुमे को जो हम आए हैं, तो अपने आप को, अगर हमारे से कोई पीछे कोई किसी किस्म की खता हो गई है, गलती हो गई है, गुनाह हो गया है, गालियां निकल गई हैं, लड़ाई झगड़े, और हम समझते हैं कि हमारे से कोई ज्यादती हुई है, तो उसको माफ करेंगे तो खुदा आपको माफ करेगा। आज के कलाम के सीधे से खुदा